अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम। हमारी सीरीज जिसका नाम दज्जाल का तस्वुर और हमारा मज़हब की तीसरे एपिसोड में खुश आमदीद। उम्मीद है आपको मेरी इस सीरीज की पहली 2 वीडियोस अच्छी लगी होंगी और उनसे कुछ सीखने को भी मिला होगा। जिन दोस्तों ने मेरी वो 2 वीडियोस नहीं देखी तो ऊपर सीधे हाथ वाले कॉर्नर पर लगे बटन को दबाकर भी देख सकते हैं। साथ ही दोनों वीडियोस का लिंक नीचे कमेंट सेक्शन में भी डाल दिया है, वहां से भी आप देख सकते हैं। उन दोनों वीडियोस में हमने कुछ टॉपिक या मौजू डिस्कस किए, जिनमें नुमाया तौर पर इब्न सैयद का वाकया, छोटे तीस दज्जाल के बारे में जानने और समझने की कोशिश की, तमीमदारी वाले वाक़े को समझने की कोशिश की और इसी तरह क्रिश्चियन और यहूदियों की किताबों में दज्जाल का जिक्र मिलता है और हमारी अहादीस के हवाले से दज्जाल के ज़हूर और उसकी निशानियों का जिक्र किया। आज इस वीडियो में हम दज्जाल और उसके पैरोकारी यानी यहूदी और आज के दौर के मॉडर्न यहूदी यानी ज़ायोनिस्ट जो कि इसराइल में रिहाइश पजीर हैं, उनका और दज्जाल का आपस में क्या ताल्लुक़ है, समझने की कोशिश करेंगे। इंशाल्लाह पिछली एपिसोड की तरह इस एपिसोड को भी आसान से आसान तरीके से समझाने की कोशिश करूँगा। मसनद इमाम अहमद की हदीस का मफहूम है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल के ज़्यादातर मानने वाले या फॉलोवर्स यहूद से होंगे। इसी हदीस के मफहूम से ही आज के इस मौजू की शुरुआत करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरह दज्जाल का यहूद से ताल्लुक़ होगा। पहले के दोनों एपिसोड में डिस्कस किया था कि क्रिश्चियन और हमारे अकीदे में कितनी ममासिलत है। तकरीबन दोनों मजहबी एक जैसी बातें बताते हैं। जैसा कि क्रिश्चियन की मजहबी किताब में है कि एक सच्चा मसीह यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आखिरी ज़मान में आएगा और एक झूठा मसीह यानी दज्जाल भी मौजूद होगा और दोनों की अफवाज के दरमियान अजीम जंग होगी जिसे आर्मेगेडोन कहा गया है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस जंग में फतह याब होंगे। इसी तरह हमारे मजहब में भी जिक्र है, इसलिए कहा कि दोनों मजहब में मुशाबियत है, लेकिन दूसरी बहुत सारी बातों में इख्तलाफात हैं। क्रिश्चियन के ग्रोह या फिरके जिनका नाम एवेंजेलिकल्स और बैप्टाइज हैं, वो इस मामले में मुसलमानों से काफ़ी मिलते जुलते ख्यालात रखते हैं। एवेंजेलिकल्स का यकीन है कि या वो मानते हैं कि ये सब वाक़या इस वक्त ही रोनुमा होगा जब बनी इसराइल के सारे लोग होली लैंड यानी यरूशलेम में जमा हो जाएंगे। इसलिए आज के हालात को देखें तो अपने मसीहा से मिलने और देखने की चाह में तमाम यहूदियों को यरूशलेम या फ़लस्तीन में आबाद कर रहे हैं और ये सिलसिला 1948 से चला आ रहा है। इसीलिए ज़ायनिस्ट का अकीदा एवेंजेलिकल के अकीदे से काफ़ी मिलता जुलता है, या यूँ कहें कि ज़ायनिस्ट ही एवेंजेलिकल का एक और रूप है और इनका अकीदा भी यही है कि बनी इसराइल के लोग यरूशलेम में आबाद होंगे तभी हमारा मसीहा आएगा और हमें बचाएगा। अगर यहूदियों की बात करें तो इनका अकीदा ये है कि एक शख्स आएगा जो कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की औलाद या नस्ल से होगा, जो कि हमारा बादशाह बनेगा और इसी तरह अनॉइंटेड होगा जिसे कबले मसीह के दौर में होता था, जिसका मैंने तफसील से हमारी पहली एपिसोड में जिक्र किया है। क्योंकि इनकी नज़र में जो बादशाह आएगा वो सियासी होगा और इसका मजहब से कोई ताल्लुक नहीं, और जो बादशाह होगा वो बनी इसराइल का वो स्टेटस बहाल करेगा जो इनसे अल्लाह ने वापस ले लिया है। इनकी अपनी सरजमीन होगी और वो दोबारा टेंपल भी तामीर करेगा। यहूदी जिस मसीह पर यकीन रखते हैं वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की सल्तनत दोबारा कायम करेगा। यही तमाम यहूदियों का अकीदा है, चाहे वो पुराने ख्यालात के यहूदी हों या आज के दौर के। इसीलिए आखिरी ज़मान में जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, ये लोग उनके मानने से इनकारी होंगे, क्योंकि वो जिस शख्स का इंतज़ार कर रहे हैं वो एक सियासी बादशाह होगा, ना कि मजहबी शख्स। इसी तरह जब पहली दफ़ा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ़ ले आए और कहा कि मैं मसीह हूँ, तब यहूदियों को लगा कि एक झूठा बादशाह आया है और इन लोगों ने उस वक्त के रोमन अम्पायर के बादशाह से शिकायत की और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को गिरफ्तार किया गया और बाकी का तमाम वाक़या रोनुमा हुआ। इंशाल्लाह किसी और वीडियो में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पहली आमद का भी जिक्र करूँगा। एक और बात जो कि यहूदियों में बहुत ही ज़्यादा मशहूर है वो ये है कि एक मसीह आएगा, वो पैदा, उसकी रिहाइश और उसकी मौत सब के सब मुसलमानों की सरजमीन पर होंगी और वो अरबी ज़बान बहुत अच्छे से बोल सकता होगा और वो सल्तनत उस्मानिया का रहने वाला होगा। ये तमाम खसूसियात सल्तनत उस्मानिया के दौर में एक मशहूर राबाई रहता था जिसका नाम था शब्ताइज़वी, इसमें पाई जाती थी। ये राबाई शब्ताइज़वी 16वीं या 17वीं सदी में सल्तनत उस्मानिया में पैदा हुआ। ये शख्स बहुत ही ज़्यादा मशहूर था, इसकी वजह से इसके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स भी थे और बाद में इसने मसीह होने का दावा भी किया।
اس دور میں جیسے جیسے اس کے فالوورز بڑھتے گئے یہ شخص مختلف طرح کی ڈیمانڈ کرتا رہا، جس کی وجہ سے بہت سارے مسائل نے جنم دیا۔ اس وقت وہ یورپین بادشاہوں کو بھی تنگ کرتا رہا اور سلطنت عثمانیہ کے سلطان محمد چارم کو بھی پریشان کرتا رہا، حتیٰ کہ اس کی ڈیمانڈ بے وقوفانہ اور سیاسی ہوتی چلی گئی اور وہ ایک سیاسی شخص کے طور پر جانے لگا۔ جیسے ہی اس کا سیاسی پہلو سامنے آیا، سلطان محمد نے اسے قید کر دیا اور آخرکار سزائے موت کا حکم دے دی۔ سلطان محمد نے شبتائش کو اپنے محل میں بلایا اور کہا کہ تمہاری سزا تو سزائے موت ہے، لیکن میں تمہیں معاف کر دوں اگر تم اسلام قبول کر لو۔ اور اس شخص نے اسلام قبول کر لیا اور اسی وجہ سے اس کے فالوورز بھی منحرف ہونا شروع ہو گئے، کیونکہ ان ہزاروں لوگوں کو لگتا تھا کہ یہ وہ مسیحا ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام کی سلطنت کو دوبارہ قائم کرے گا اور ہمیں ہماری ریاست واپس مل جائے گی۔ اس کے ہزاروں فالوورز اتنے کنفیوز تھے کہ کچھ لوگوں نے اسے چھوڑ دیا اور اپنا راستہ الگ کر لیا۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ اس کی ٹیکٹکس ہے مسلمانوں کو بے وقوف بنانے کے لیے، اور کچھ لوگوں نے اس کی طرح اسلام قبول کر لیا۔ اور اسلام کی تاریخ میں اتنا عجیب و غریب واقعہ کبھی رونما نہیں ہوا، جس کے نتیجے میں اس کے فالوورز جو مسلمان ہوئے، حتیٰ کہ خود شبتائش آدھا یہودی رہا اور آدھا مسلمان، رمضان کے روزے بھی رکھتا اور یہودیوں کا تہوار سبات بھی مناتا، قرآن بھی پڑھتا اور یہودیوں کی مذہبی کتاب بھی پڑھتا۔ ان لوگوں کی اس عجیب و غریب حرکت کی وجہ سے اسے اور اس کے فالوورز کو سلطنت عثمانیہ کے لوگ ڈون میں کہتے تھے، جو شاید ترک زبان کا لفظ تھا۔ اس وقت یہ لفظ ان کی توہین کے طور پر استعمال ہوتا اور توہین آمیز لہجے میں کہتے تھے۔ ڈون میں کا کوئی انگلش یا اردو میں متبادل لفظ نہیں ملا۔ یوں سمجھیں کہ اس لفظ کا مطلب تھا مسلمان تو ہو گئے لیکن پازیٹیو انداز میں نہیں، یا جیسے آپ منافق سمجھ لیں۔ جب سلطان محمد کو پتہ چلا کہ وہ شخص ابھی تک یہودیوں والے رسومات ادا کر رہا ہے، تو مسلمان ہونے کی وجہ سے جو مراعاتیں اسے ملی تھیں سب واپس لے لی گئیں اور اسے سلطنت کے زیر اثر علاقوں سے بے دخل کر دیا گیا اور کبھی واپس آنے نہیں دیا گیا، اور اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی۔ اور اس کے فالوور اسی طرح سلطنت عثمانیہ کے زیر اثر علاقوں میں رہے اور ان کی تعداد میں اضافہ ہوتا چلا گیا۔ ان کے وہاں رہنے سے اس وقت سلطنت عثمانیہ کے مذہبی مسلمانوں نے کہا کہ یہ لوگ زنادقہ ہیں یا کرپٹو مسلم ہیں، یعنی جن کا مقصد صرف اسلام کو نقصان پہنچانا ہے، اسلام سے شدید نفرت کرتے ہیں لیکن مسلمان ہی کہلانا پسند کرتے ہیں۔ ڈون سے تعلق رکھنے والے وقت کے ساتھ ساتھ امیر اور طاقتور بھی ہو گئے۔ کچھ ایک صدی قبل یا 100 سال پہلے تقریباً سن 1919 میں ایک گروہ وجود میں آیا جن کا نام تھا دی ینگ ترکس۔ یہ گروہ بہت ہی شدید قسم کا سیکولر اور مذہب کے خلاف تھا۔ ان کا واحد مقصد خلافت کو ختم کرنا اور ترکی کو ایک سیکولر ملک بنانا تھا۔ اس گروہ کا لیڈر، جو کہ بے رحم، ظالم، ذہین لیکن بے دل آدمی تھا، جسے سب لوگ مصطفیٰ کمال کے نام سے جانتے تھے، جو کہ بعد میں اتا ترک کے نام سے بھی مشہور ہوا اور آج تک جانا جاتا ہے۔ اس شخص کا تعلق ڈون میں گروپ سے تھا۔ اس شخص نے مذہب اسلام اور خلافت عثمانیہ کو جتنا نقصان پہنچایا شاید ہی کسی اور نے کیا ہو۔ اس کا ماننا تھا کہ اسلام کی وجہ سے اس کی قوم اور اس کے لوگ پستی کا شکار ہوئے ہیں۔ اس کی خواہش تھی کہ ترکی میں اسلام پر پابندی لگ جائے، اور اپنی خواہش پوری تو نہ کر سکا لیکن اپنے اختیار کا استعمال کرتے ہوئے مذہب اسلام کو جتنا نقصان پہنچا سکا پہنچایا۔ جیسا کہ اس نے تمام مدرسوں پر پابندی لگا دی، خلافت ختم کر دی ترکی میں، مفتی اعظم کا رول ختم کر دیا، ترکی کے کورٹ سسٹم کو سیکولر کر دیا اور شریعت ختم کر دی۔ ترکی میں نماز کے دوران قرآن کی تلاوت کو عربی سے ختم کر کے ترکی زبان میں کروا دیا۔ اذان بھی ترکی زبان میں دی جانے لگی۔ مطلب اس کا مقصد صرف اسلام کو نقصان پہنچانا تھا۔ امید دجال اور ان ساری شخصیات اور ان سارے واقعات کا ایک دوسرے سے تعلق سمجھ آیا، اور کس طرح دجال کے پیروکار زیادہ تر یہودی یا بنی اسرائیل کی نسل سے ہوں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ کوشش پسند آئی ہوگی۔ میری اس ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کریں، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اس طرح آپ کی اس چھوٹی سی کاوش سے یہ ویڈیو مزید لوگوں تک پہنچ سکے گی۔ آپ تمام دوست اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنے ارد گرد کے تمام لوگوں اور چرند پرند کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔